पंजाब में 50,000 बेवाओं और यतीम बच्चों की माली मदद का प्रोग्राम। वजीर आला पंजाब ने रहमत कार्ड प्रोग्राम का डिजिटल इफ्तिताह कर दिया। रुक जाएं, अगर आप पंजाब में रहने वाली बेवा हैं या यतीम बच्चों की जिम्मेदारी उठा रही हैं तो पंजाब गवर्नमेंट आपको 1 लाख रुपया कैश दे रही है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ सीएम रहमत कार्ड के जरिए मिलने वाली इमदाद की। लेकिन याद रखिए 90% लोग एक गलती की वजह से रिजेक्ट हो जाते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कौन एलिजिबल है कौन नहीं, और अप्लाई करने का सही तरीका स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताऊंगा, इसलिए वीडियो को एंड तक देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप बेवा हैं या यतीम बच्चों के साथ जिंदगी की मुश्किलात के सामना कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। पंजाब गवर्नमेंट 1 लाख रुपया दे रही है, लेकिन एक छोटी सी गलती जो आपकी एप्लीकेशन कैंसिल कर सकती है वो ये है कि आप एप्लीकेशन देते वक्त अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको अच्छी तरह वेरीफाई नहीं करती, या जो अपलोड चीज़ें करनी होती हैं वो आप अपलोड नहीं करती। तो मैं आपको वीडियो में बताता हूँ कैसे आपने अपलोड डॉक्यूमेंट्स करने हैं, कैसे आपने अप्लाई करना है, क्या क्या तरीक़ेकार है। ये बिल्कुल ऑफिशियल और वेरीफाइड स्कीम है। पंजाब गवर्नमेंट बेवा और यतीम बच्चों को 1 लाख रुपया कैश दे रही है, लेकिन इंटरनेट पर बहुत सी गलत मालूमात चल रही हैं। इस वीडियो में मैं आपको रियल एलिजिबिलिटी, रियल अप्लाई प्रोसेस और ऑफिशियल हेल्पलाइन का भी बताता हूं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं सीएम रहमत कार्ड पंजाब के बारे में, ये जो कि पंजाब की बेवा खवातीन की मदद के लिए है और यतीम बच्चों की इमदाद के लिए है। 1 लाख कैश जो 1 लाख रुपया कैश भी पंजाब हुकूमत दे रही है। पंजाब गवर्नमेंट की स्कीम 2026 की न्यू स्कीम है, इसको रहमत कार्ड स्कीम भी कहते हैं। इसमें अप्लाई करने का तरीका भी आपको मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसमें कौन कौन एलिजिबल है। तो ये मैं आपको पहले बता दूं, एलिजिबल जो बेवा खवातीन हैं वो सबसे पहले इसमें एलिजिबल हैं। मुस्तहक बेवा और बेसहारा यतीम बच्चे जो हैं ये इस कार्ड के लिए अप्लाई करने के अहल हैं। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब मुस्तहक बेवा और बेसहारा यतीम बच्चों को उनका हक दे रही है। वज़ीर पंजाब की जानिब से 50,000 रुपए से लेके 1 लाख रुपए तक इमदाद का भी इजरा किया गया है। बेवा के लिए 1 लाख रुपए, बेसहारा यतीम बच्चों के लिए भी 1 लाख रुपए। अच्छा, एक चीज यहाँ पे आपको बताता चलूँ, ये जो 1 लाख रुपए दिए जाएंगे वो PSER यानी कि PSER का जो सर्वे होना है उसके जरिए आपको मिलेंगे। उसमें आपका सर्वे किया जाएगा, वो आप ऑनलाइन भी करवा सकते हैं, वो आप मैनुअल भी करवा सकते हैं। तो उसके ज़रिए इनका इंतखाब होना है। ये अहलियत का मेयार मैं आपको बताता चलूँ, कम आमदनी वाले घराने हों जिनकी आमदन 30,000 40,000 से कम हो वो इसमें एलिजिबल हैं। पंजाब के मुस्तकिल रहायशी, उसके बाद यतीम बच्चों के बेफाम होने लाजमी है। जो बच्चे यतीम हैं जिनका बाप की वफात पा चुकी है उनका बेफाम होना लाजमी है। इसके बाद आपका आ जाता है नादरा शनाख्ती कार्ड पर बेवा स्टेटस दर्ज हो। ये आपको मैं बात बता दूं, अगर आपने अपना डेथ सर्टिफिकेट यानी कि शौहर का डेथ सर्टिफिकेट नादरा से नहीं लिया और अपना नया आईडी कार्ड नहीं बनवाया तो आप इसके लिए अहल नहीं हैं। इसलिए जल्द अज जल्द नादरा में अपना शनाख्ती कार्ड अपडेट करवाएं, उस पर अपना बेवा का स्टेटस दर्ज करवाएं। दूसरी बात यह है सरकारी मुलाजिम ना हो, जो भी बेवा हो वो सरकारी मुलाजिम ना हो, या उसको उसके हस्बैंड की पेंशन ना मिलती हो, उसका हस्बैंड सरकारी मुलाजिम ना हो जो पहले रह चुका हो, वो ना हो, उसकी पेंशन आती हो। तीसरा यह है मुस्तहक का मोबाइल नंबर कौमी शनाख्ती कार्ड से रजिस्टर होना लाजमी है। ये मैं आपको बात बताता चलूँ, ये बहुत अहम बात है। जो भी सिम हो कि वो बेवा के नाम होनी लाजमी है। अगर वो सिम बेवा के नाम नहीं है तो बेवा को चाहिए कि वो अपनी सिम नहीं निकलवाएं, क्योंकि इसकी अदायगी तमाम तरह अदायगी बजरिया जायज़ कैश वॉलेट के जरिए की जाएगी। तो मजीद मालूमात रहनुमाई के लिए आप हेल्पलाइन पर भी रब्ता कर सकते हैं। ये तमाम चीज़ें PSER सर्वे जो होता है पंजाब सोशल इकोनॉमिक सर्वे, उसके ज़रिए मुस्तहकीन का इंतखाब किया जाएगा और उनको ये दिया जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ इसमें अप्लाई करने का तरीका। सबसे पहले आपने 2 चीज़ें हैं इसमें, एक आप एप्लीकेशन भी बना सकते हैं जो कि गूगल प्ले स्टोर में जाकर एप्लीकेशन जो है वो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, मोबाइल एप्लीकेशन, जिस एप्लीकेशन का नाम है CM रहमत कार्ड एप्लीकेशन। मोबाइल ऐप से डाउनलोड करें और वहाँ से भी आप अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा, आप डायरेक्ट इनकी वेबसाइट है RAHMATCARD, उसके जरिए rahmatcard.punjab.gov.pk वहाँ पर विजिट करें और उसके ज़रिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। मैंने आपको पहले भी डॉक्यूमेंट्स बता दिए हैं। उसके लिए बेवा का स्टेटस दर्ज होना लाजमी है, कम आमदनी वाले घराने हो, पंजाब का मुस्तकिल रहायशी हो, यतीम बच्चों के बेफाम हो, सरकारी मुलाजिम या पेंशन ना हो, जो बेवा है उसके नाम मोबाइल सिम होना लाजमी है। ये तो हो गई इनकी एलिजिबिलिटी और किस किस वेबसाइट से कहाँ से करना है। अब मैं आपको ऑनलाइन करने का तरीका बताता हूँ।
سب سے پہلے آپ نے چلا جانا ہے رجسٹریشن پہ، سی ایم رحمت کارڈ زکوٰۃ اینڈ عشر ڈپارٹمنٹ، اس پہ آپ نے جیسے ہی کلک کرنا ہے یہاں پہ یہ ان کی ویب سائٹ اوپن ہو جاتی ہے، زکوٰۃ اینڈ عشر ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ آف پنجاب۔ یہاں پہ یہ دیکھیں رجسٹریشن پورٹل آ رہا ہے، رجسٹریشن پورٹل کا یہ لنک ہے rahmatcard.punjab.gov.pk/، اس پہ جیسے آپ کلک کریں گے یہ زکوٰۃ اینڈ عشر ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ آف پنجاب کی رجسٹریشن ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی۔ یہاں پہ پہلے آ رہا ہے رجسٹر، اس کے بعد لاگ ان آ رہا ہے، پھر ٹریک اسٹیٹس آ رہا ہے، یعنی کہ پہلے آپ نے رجسٹر ہونا ہے، اس کے بعد لاگ ان کرنا ہے، اس کے بعد اپنی اپلیکیشن کو ٹریک کر سکتے ہیں۔ تو یہ آ جاتا ہے وزیر پنجاب پہنچا رہی ہے موثر بیوہ بے سہارا یتیم بچوں کو ان کا حق۔ وزیر پنجاب کی جانب سے 50,000 خاندانوں کی مالی امداد کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب رحمت کارڈ کا اجرا کیا گیا ہے۔ یہ PHCER کے ذریعے مستحقین کو دیا جائے گا۔ تو یہاں پہ آ کے یہ اسکین کر کے آپ اپنی درخواست جمع کروا سکتے ہیں۔ اسکینر بھی دیا گیا ہے، اسکینر جو ہے اس پہ اگر اسکین کریں گے ڈائریکٹ آپ اپنی ویب سائٹ پہ چلی جائیں گے۔ یہاں پہ میں کر دیتا ہوں رجسٹر پہ کلک۔ جیسے ہی رجسٹر پہ کلک کرنا ہے سب سے پہلے یہاں پہ بیوہ کا نام درج کرنا ہے، اس کے بعد آپ دیکھ لیں یہاں پہ ڈبل پیرنٹ یعنی یتیم بچے دونوں کا لکھا جا سکتا ہے، یتیم بچوں کا بھی اور بیوہ کا۔ پہلے اگر بیوہ کا کرنا ہے تو یہ دیکھیں رجسٹر پہ کلک کریں، بیوہ کا آ جاتا ہے، بیوہ کا نام، ID کارڈ نمبر، موبائل نمبر، اس کا پاسورڈ کم از کم 8 حرف کا ہونا لازمی ہے، جس میں بڑے ورڈ، چھوٹے ورڈ اور نمبر، خاص علامات بھی شامل ہونا لازمی ہے، اس میں کم از کم 8 حرف ہوں۔ اس کے بعد یہ کیپچر آتا ہے، یہ اس کو فل کر کے آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے۔ فراہم کیا گیا موبائل نمبر میرے شناختی کارڈ پر رجسٹر ہے، موبائل نمبر کے ساتھ 4 ڈیجیٹل جائز ڈیجیٹل والے کے کیمپ کی رضامندی دی جاتی ہے تاکہ CM پنجاب رحمت کارڈ کی مالی امداد وصول کی جا سکے۔ یہ تو ہو گیا رجسٹر کرنے کا طریقہ بیوہ کا۔ اس کے بعد یہ دیکھیں یتیم بچوں کا، یہاں پہ آپ کلک کریں گے تو یہ دیکھیں سرپرست کی معلومات، آپ نے یتیم درخواست کی کس سے منتخب کی ہے، براہ کرم اس رجسٹریشن فارم میں قانونی سرپرست کی معلومات درج کریں تاکہ تصدیق اور درخواست کی کارروائی درست طریقے سے مکمل ہو سکے۔ سب سے پہلے یہاں پہ نیم لکھنا ہے، گارڈین نیم، اس کے بعد آپ نے شناختی کارڈ نمبر لکھنا ہے، شناختی کارڈ نمبر لکھ کے موبائل نمبر لکھنا ہے، اس کے بعد پاسورڈ لکھنا ہے، وہی جو پہلے بتایا گیا آپ کو 8 ورڈ کا پاسورڈ لکھنا ہے، جس میں بڑے حروف بھی لکھنے ہیں، چھوٹے حروف بھی لکھنے ہیں، اسپیشل کریکٹر بھی لکھنے ہیں، وہ لکھ کے دوبارہ پاسورڈ لکھنا ہے۔ اس کے بعد کیپچر آ جاتا ہے، کیپچر لکھ کے اس کے بعد آپ نے یہاں پہ رجسٹریشن کا عمل آپ کا مکمل ہو جائے گا۔ جیسے ہی آپ کا رجسٹریشن کا عمل مکمل ہوگا اس طرح آپ رحمت کارڈ میں کامیابی سے رجسٹر ہو جائیں گے۔ اس کے بعد آپ نے لاگ ان پہ کلک کرنا ہے، یہاں پہ شناختی کارڈ نمبر دینا ہے، جو پاسورڈ آپ نے 8 کا دیا تھا وہ لکھنا ہے، جو آپ نے دیا تھا یاد رکھیں، پاسورڈ آپ کو یاد کرنا لازمی ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیپچر کر دینا ہے، یہ کیپچر لکھ کے اس یہاں سے لاگ ان کر لینا ہے۔ اگر پھر بھی آپ کو کوئی مسائل آئے یا کوئی پرابلم ہو تو پھر آپ فارگٹ پاسورڈ پہ کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ فارگٹ پاسورڈ پہ کریں گے تو آپ کو وہ شناختی کارڈ نمبر پوچھے گا، OTP بھیجے گا آپ کا جو موبائل نمبر ہے اس پہ، اس کے بعد آپ نے نیا پاسورڈ لکھنا ہے اور دوبارہ پاسورڈ کی تصدیق کریں گے۔ جیسے ہی دوبارہ پاسورڈ کی تصدیق کریں گے آپ کا پاسورڈ ریسیٹ ہو جائے گا۔ جیسے ہی پاسورڈ ریسیٹ ہوگا پھر آپ نے اس کو لاگ ان کر لینا ہے۔ مزید ہیلپ کے لیے، مدد کے لیے آپ 1077 پہ بھی کال کر سکتے ہیں۔ گورنمنٹ آف پنجاب نے 1077 ایک ہیلپ لائن نمبر دیا ہے، رحمت کارڈ کے ریلیٹڈ کسی قسم کی بھی آپ کو مشکلات آ رہی ہیں تو آپ ان سے بھی ہیلپ لے سکتے ہیں۔ ان کو آپ جو بھی آپ کا ایشو ہے وہ بتائیں اور وہ انشاءاللہ 24 گھنٹے کے اندر اندر آپ کا ایشو وہ سالو کر دیتے ہیں۔ یہ تھی آج کی ویڈیو۔ مزید ویڈیو کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔